आइकॉनोग्राफी मुख्तलिफ कदीम अलामतों या सिंबल्स, तहरीरों, राइटिंग्स, निशानात, तस्वीर, पेंटिंग्स और हिंसों को समझने का इल्म है, खुसूसन जब कदीम इबादत घरों में ये पैगामात पहुंचाने का अहम जरिया हुआ करते थे। आज भी मशहूर व मारूफ शख्सियात को आइकॉन कहा जाता है, ये भी कदीम जबान में तस्वीर को कहा जाता था। 2009 में इस सिलसिले की दूसरी फिल्म एंजल्स एंड डेमन्स सामने आई। We are under attack from an old enemy. Find Professor London. जिसमें प्रोफेसर रॉबर्ट लैंडन का सामना एक ऐसे शख्स से पड़ता है जो वेटिकन सिटी में पोप के इंतकाल के बाद अगले 4 मुमकिना उम्मीदवारों या कार्डिनल्स को अगवा कर लेता है और फिर एक वीडियो पैगाम में धमकी देता है कि वो तमाम वेटिकन शहर को आधी रात तक तबाह कर देगा। वो शख्स अपना ताल्लुक एक तंजीम इल्यूमिनाटी से बयान करता है। That's Illuminati. The Illuminati were a secret society dedicated to scientific truth. The Catholic Church ordered a brutal massacre to silence them forever. They've come for their revenge. और फिर प्रोफेसर उसके बयान में पोशीदा पैगाम को समझकर इल्यूमिनाटी तंजीम के चंद राजों से पर्दा उठाने की कोशिश करता है, उसका पीछा करता है। और वो राज कुछ इस तरह बयान होते हैं इस फिल्म में कि ये तंजीम रोम में 15वीं सदी के चंद साइंसदानों ने या जदीदियत पसंदों ने गिरजे या चर्च की बढ़ती हुई कुवत के खिलाफ बनाई और नतीजतन मजबूत ईसाई मजहबी पेशवाओं ने इन जदीदियत पसंद रोशन ख्याल लोगों यानी इल्यूमिनाटी के खिलाफ जुल्म और सितम के इतने पहाड़ तोड़े कि मजबूरन उन्हें जेर ज़मीन रह के अपनी सरगर्मियों को इंसानियत की भलाई और मजहब की मुकम्मल अजारादारी के खिलाफ जारी रखनी पड़ी। इस तरह एक मुतबादिल इल्यूमिनाटी गिरजाघर वजूद में आ गया। वो रोम से फरार हो गए और मुख्तलिफ गिरोहों की सूरत मुनज़्ज़म होते रहे, जिनमें से एक फ्रीमेसन्स तंजीम भी थी। This is it. This is the truth. और प्रोफेसर लैंडन के मुताबिक अमेरिकन करेंसी या डॉलर पर भी इल्यूमिनाटी तंजीम की कई अलामात, मसलन एक तकोन के अंदर आंख और एहराम या पिरामिड्स और एक न्यू सेक्युलर ऑर्डर का जुमला मौजूद है, जो कि दरअसल इस तंजीम के असल मकसद यानी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का मुतबादिल है। क्या आप जानते हैं कि यह अल्फाज न्यू वर्ल्ड ऑर्डर सबसे पहले किस शख्सियत ने कहां इस्तेमाल किए थे अपने खिताब में? For 2 centuries, we've done the hard work of freedom, and tonight we lead the world in facing down a threat to decency and humanity. What is at stake is more than one small country. It is a big idea, a new world order. मंजर-ए-आम पे आने के बाद पेश किए गए इस नुक्ते पे शदीद बहस छिड़ गई कि आखिर इस इंतहाई पुरस्रार और सदियों से जेरे जमीन काम करती मजबूत तंजीम इल्यूमिनाटी, जिससे माजी और हाल की वो अहम तरीन शख्सियात वाबस्ता रही हैं, जो कि एक अरसे से फाल आज मजबूत तर होके दुनिया भर के सियासी, अस्करी, माशी और माशरती निजाम पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर चुकी हैं, उन्हें इन फिल्मों और नावलों में मजलूम
اور گرجے کے انتقام کا نشانہ بننے والے جدید خیالات کے حامی افراد کے طور پہ کیوں دکھایا جا رہا ہے؟ کیا یہ مذہب اور سائنس کا ٹکراؤ تھا یا ہے، یا پھر یہ انسانیت اور شیطانیت کا تصادم تھا اور ہے؟ اور تاریخی طور پہ جو اہم ترین حقائق نظر انداز کر دیے گئے اور تاریخی طور پہ کئی غلط بیانیاں بھی کی گئیں، ان میں سے اہم ترین یہ کہ یہ تنظیم ایلومناتی 15ویں صدی میں نہیں بلکہ 1776 عیسوی میں اس گروہ نے تشکیل دی جن کا بانی جرمنی کے علاقے بویریا کا ایک یہودی پروفیسر ڈاکٹر ایڈم ویریشاپٹ تھا۔ اور اہم ترین نقطہ یہ کہ یہ گروہ دجال کو اپنا مسیحا یا نجات دہندہ سمجھتا ہے۔ پروفیسر ویریشاپٹ نے اس تنظیم کا نام ایلومناتی رکھا، جو کہ لفظ لیوسیفائر سے اخذ کیا گیا ہے۔ انجیل کے مطابق اس لفظ کا مطلب ہے روشنی کو حد سے زیادہ اٹھانے والا اور حد سے زیادہ ذہین، یعنی در حقیقت انجیل اور توریت دونوں میں یہ نام ابلیس یا شیطان کو دیا گیا ہے۔ اس تنظیم کو قیام کے وقت اس بات کا یقین تھا کہ صرف وہی دنیا پہ حکمرانی کرنے کے اہل ہیں۔ اس کے قیام کے وقت یہ بھی طے کر لیا گیا تھا کہ اس میں صرف نچلے درجے یا آرڈرز پہ وابستہ ہونے والے افراد کو یہ بتایا جائے گا کہ ان کا مقصد انسانی نسل کو قوم، حیثیت اور پیشے سے بالا تر ہو کے خوشحال خاندان میں تبدیل کرنا ہے۔ اس کام کے لیے ان سے ایک حلف نامہ بھی لیا جاتا ہے، جو کہ بڑی حد تک فری میسنز کے حلف نامے کی طرح ہے کہ جب تک کارکنوں کی وفاداری کو جانچ نہیں لیا جاتا اس وقت تک وہ ایلومناتی میں شامل نہیں ہو سکتے، اور جب تک کوئی کارکن تنظیم کے اندرونی حلقے تک نہیں پہنچ جاتا اسے تنظیم کے اصل مقاصد کا علم نہیں ہوتا، جو کہ 6 ہیں، یعنی تمام مذاہب کا خاتمہ، تمام منظم حکومتوں کا خاتمہ، حب الوطنی کا خاتمہ، تمام ذاتی جائیداد کا خاتمہ، خاندانی ڈھانچے کا خاتمہ، اور نیو ورلڈ آرڈر یا ایک بین الاقوامی حکومت کا قیام، جسے آپ ایک عالمی دجالی حکومت بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس منصوبہ بندی کو جرمنی کے پروٹسٹنٹ عیسائی حکمرانوں کے ہاں خوب پذیرائی ملی، جو کہ بہرصورت کیتھولک چرچ کی تباہی چاہتے تھے۔ چنانچہ انہوں نے اس تنظیم میں شمولیت اختیار کی اور ساتھ ہی وہ فری میسنری کا تجربہ بھی لے آئے، جو کہ ٹیمپلرز کے آغاز کے دور سے ان کے پاس تھا۔ اور پھر 16 جولائی 1882 کو ولہمزاد کے ایک خفیہ اجلاس میں فری میسنری اور ایلومناتی کے درمیان ایک خاموش اتحاد قائم ہو گیا، جس کے نتیجے میں تمام زیر زمین تنظیموں سے وابستہ 30 لاکھ افراد نے اس مشن پہ کام کرنا شروع کر دیا، جس میں آج وہ بڑی حد تک کامیاب ہیں۔